रात के अंधेरे में एक नूर हो मेरे लिए। अली खान और मीराल ऑफिस में जैसे ही दोनों काम कर रहे होते हैं तो अचानक से हमले की आवाज़ें सुनाई देती हैं। अब जैसे ही बहुत ज़्यादा शूटिंग हो रही होती है तो मीराल एकदम घबरा जाती है और कहती है कि अली ये सब कुछ क्या हो रहा है। अली ये आवाज़ सुनकर अब जैसे ही विंडो से बाहर देखने की कोशिश करता है तो उसे पता चलता है कि कुछ लोग जानबूझकर यहाँ पर हमला करने के लिए आए हैं। अली को अब ये बात रियलाइज़ हो जाती है कि किसी और के नहीं, मलिक और हशमत और उसकी बहन के काम है, इसके अलावा और कौन ही कोई ये सब कुछ कर सकता है। तभी वो कहता है कि देखो, तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, इस तरह के लोग ज़िंदगी में आते जाते हैं। ये बात सुनकर कहती है कि अगर तुम्हें गोली लग गई तो तुम जानती हो मैं खुद को माफ़ नहीं कर पाऊंगी। ये बात सुनकर कहते हैं कि मुझे कुछ नहीं होगा, तुम बिला वजह परेशान हो रही हो, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। ये बात सुनकर कहती है क्या हो गया है अली। यहाँ पर वो डर कर अली के साथ चिपक जाती है और कहती है कि तुम भी यहाँ पर छुप जाओ, नीचे थोड़ा टेबल के हो जाओ, किसी को गोली ना लगे। यहाँ पर अली खान अपने मुलाजिम को खुफिया कॉल करता है, उसे मैसेज करके बताता है इस तरह मीराल की लोकेशन पर किसने हमला करवाया है इसका तुम अभी और इसी वक्त पता करके मुझे बताओ। अब उस शख्स की मेरे हाथों तो खैर नहीं है। अभी तक जो कुछ भी कर रही थी एलिया वो बचती जा रही थी और अली खान उसे बहुत तहम्मुल मिजाजी के साथ समझा रहा था, लेकिन इस तरह उसकी मोहब्बत के ऊपर कोई कातलाना हमला करे वो ये बात तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करने वाला था। अब एलिया की भी खैर नहीं थी, लेकिन वो जिस तरह शहरोज़ के साथ मिलकर करना चाहती थी उससे ये बात हजम बिल्कुल भी नहीं हो रही थी कि अली खान की लाइफ में कोई लड़की भी आ चुकी है। अब वो जिस तरह से हमला करवा चुकी है उससे क्या लगता था कि वो इतनी आसानी से बच जाएगी। उसकी बहुत बड़ी गलतफहमी होने वाली थी। यहाँ पर अब जैसे ही अली खान का मुलाजिम बताता है और कहता है कि क्या आप जानते हैं ये किसी और ने नहीं बल्कि एलिया और मिनिस्टर के बेटे ने मिलकर हमला किया है। तो ये बात सुनकर वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और कहता है कि देखो, मीराल को भी इसके बारे में कुछ पता नहीं चलना चाहिए। इसका मतलब ये है कि एलिया बस चाहती है कि मीराल के सामने आए और उसे वो सब कुछ बता दे, लेकिन इससे पहले मुझे ही कुछ करना होगा। ये बात सुनकर आप जैसे ही अली खान का मुलाजिम कहता है आप इस बात की फ़िक्र मत कीजिए, जब तक आप नहीं चाहते कि कोई बात भी मीराल बीबी को पता चले तब तक उन्हें कुछ पता नहीं चलेगा। ये बात सुनकर अब वो परेशान तो बहुत ही ज़्यादा है। अब जैसे ही वो घर जाता है तो जाकर दादी जान को सारी कंडीशन बताता है और कहता है कि इस तरह एलिया आप मीराल तक पहुंच चुकी है। मुझे बहुत डर लग रहा है कि अगर मीराल को किसी और से हकीकत पता चली तो मीराल मुझसे बात तक नहीं करेगी। मैं ये भी जानता हूँ बहुत अच्छे तरीके से कि वो उस ऑफिस को भी वहाँ से छोड़ देगी। दादी जान ये बातें सुनकर खुद भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती हैं और कहती हैं कि अली अब क्या करना है, तुम ही बेटा मुझे बता दो, मैं खुद जाती हूँ मलिक हशमत और उसकी बहन से बात करती हूँ। आखिर क्या समझ रखा है उन दोनों ने अपने आप को। उनका जब दिल चाहता है बिला वजह वो लड़ाई शुरू कर लेते हैं। उन दोनों को अब इस बात का जवाब तो देना ही पड़ेगा। ये बात सुनकर कहता है कि दादू, आपको वहाँ पर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इस सारे मामले को मैं खुद ही सॉर्ट आउट करूँगा। ये बात सुनकर कहती है कि देखो बेटा, जज्बात से काम लेने की ज़रूरत नहीं, मुझे एक दफ़ा जाने दो, मलिक हशमत से बात करने दो। मैं भी जानना चाहती हूँ कि आखिर उनकी क्या डिमांड है और क्या वो चाहते हैं। ये बात सुनकर कहते हैं कि यकीनन एलिया की एक ही डिमांड है, उसे रिजेक्ट क्यों किया गया, इसके अलावा और क्या ही हो सकता है। ये बात तो मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ, उसकी फितरत से मैं वाकिफ़ हो चुका हूँ, इसलिए तो आपको कह रहा हूँ कि वहाँ पर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। लेकिन दादी जान कैसे बाज आ सकती थी। इस वक्त उन्हें बहुत गुस्सा था। वो जानती थी कि अली खान ने ज़िंदगी में पहली बार किसी लड़की का नाम लिया है और किसी के लिए वो इतना ज़्यादा पॉजेसिव है, इसलिए वो कभी भी नहीं चाहती थी कि अली खान की मोहब्बत उससे दूर की जाए। अब वो जैसे ही जाती है एलिया से बात करने के लिए तो एलिया साफ अल्फाज में कह देती है कि यह हमला मैंने नहीं करवाया। ये बात सुनकर दादी जान कहती है कि बस कर दो एलिया, क्या तुम इतने झूठ भी बोलोगी, मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं था। मुझे तो लग रहा था कि तुम साफ अल्फाज में मेरे सामने इस बात को कन्विंस करोगी कि वाकई तुमने हमला करवाया है। इतने में मलिक हशमत आ जाता है और कहता है कि हाँ, अगर ये सब कुछ एलिया ने किया है तो फिर मैं एलिया को पूछ लूँगा। ये बात सुनकर एलिया कहती है कि हाँ भाई, हमला करवाया मैंने ही था। ये बात सुनकर तो मलिक हशमत एकदम खामोश सा हो जाता है और दिल ही दिल में कहता है कि एलिया,
آخر تمہیں یہ سب کچھ کب سمجھ آئے گی کہ تم کتنا غلط کر رہی ہو اور تمہیں یہ سب کچھ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بات میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں۔ علی خان اب ان سب باتوں کا پیچھا اتنی آسانی سے تو چھوڑنے والا بالکل بھی نہیں ہے۔ دادی جان اب ایلیا کو سمجھاتی ہیں اور کہتی ہے کہ اب جو بھی تمہارے ساتھ ہوگا اس کی ذمہ دار تم خود ہوگی، اس کے بعد ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ ملک حشمت، میں نے تمہیں اور تمہاری بہن کو بارہا سمجھانے کی کوشش کی، لیکن لگتا ہے کہ میں غلط کر رہی تھی تم دونوں کو سمجھا کر، اور تم علی کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہو کہ جب وہ کسی چیز کے لیے ٹھان لیتا ہے تو وہ کر کے بھی رہتا ہے، پھر اسے میں تو کیا کوئی اور بھی نہیں روک سکتا۔ یہ بات سن کر اب دادی جان تو بہت ہی زیادہ غصے سے واپس چلی جاتی ہے، لیکن ملک حشمت اب سمجھاتا ہے ایلیا کو اور کہتا ہے کہ میں نے تمہیں کتنا سمجھایا تھا، جو بھی کرو سوچ سمجھ کر کرو، لیکن تم یہ سب کچھ کیا کر بیٹھی ہو؟ تم جانتی نہیں ہو علی کو ابھی تک، اس لیے تم یہ سب کچھ کرتی جا رہی ہو۔ یہ بات سن کر ایلیا کہتی ہے کہ مجھے اس کے بارے میں کچھ جاننا بھی نہیں ہے، اس لیے بہتر ہوگا کہ آپ یہ سب کچھ چھوڑ دیں۔ یہ کیوں سوچ رہے ہیں؟ یہ سب کچھ سوچنا میرا کام ہے، آپ کا نہیں۔ یہ بات سن کر کہتے ہیں کہ ہاں جانتا ہوں بہت اچھے طریقے سے، اس لیے تو تم بیوقوفیاں کرتی جا رہی ہو، اسی لیے تمہیں باتوں کی سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ یہ بات اب میں جانتا ہوں بہت اچھے طریقے سے۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھنے والے ہیں کہ اب علی سوچتا ہے کہ مجھے دادی جان کو لے کر اب سب کچھ دادی جان کو بتانا چاہیے اور جانا چاہیے میرال کے گھر۔ اب جیسے ہی وہ دادی جان سے بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ دادی جان مجھے لگتا ہے ہمیں میرال کے گھر جانا چاہیے اور اسے سب کچھ سچ سچ بتا دینا چاہیے۔ دادی جان یہ بات سن کر کہتی ہے کہ علی تم جانتے ہو اس کے بعد کیا ہوگا؟ یہ بات سن کر کہتے ہیں کہ ہاں دادی، میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں کہ اس کے بعد کیا ہوگا، اور اس کے بعد جو بھی ہوگا میں وہ خود دیکھ لوں گا، اس لیے ابھی یہ سب کچھ کرنا ضروری ہے، کیونکہ ایلیا اگر یہاں تک پہنچ گئی ہے تو یقیناً اس نے میرال کے بارے میں بھی پتہ کر ہی لیا ہوگا۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، اگر تمہیں لگتا ہے کہ ہمیں جانا چاہیے تو بیٹا مجھے اس بات پر کوئی بھی اعتراض نہیں ہے، ہم ضرور چلتے ہیں اس کے گھر۔ لیکن اگر ان لوگوں نے انکار کر دیا تو؟ یہ بات سن کر کہتے ہیں کہ دادو اس کے بعد وہ میری قسمت ہوگی اگر وہ لوگ انکار کریں گے تو، لیکن اس وقت جانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہاں پر دادی کو لے کر وہ جیسے ہی جاتا ہے تو وہ پہلے ہی میرال کو بتا دیتا ہے میں آج اپنی دادو کے ساتھ تمہارے گھر آ رہا ہوں۔ یہ بات سن کر اب وہ بہت زیادہ خوش بھی ہے اور کہتی ہے کہ کیا سچ میں تم اپنی دادی کو لے کر آ رہے ہو؟ یہ بات سن کر کہتے ہیں کہ ہاں۔ آخر کیوں تم یہ سب کچھ کیوں پوچھ رہی ہو؟ کیا ابھی نہیں آنا چاہیے؟ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ بالکل بھی نہیں، میں نے تمہیں کب منع کیا ہے؟ تم جب چاہو دادی کو لے کر آ سکتے ہو، میں نے تمہیں کسی بات کے لیے بھی منع نہیں کیا۔ یہاں پر اب جیسے ہی دادی آتی ہیں تو اب میرال سب سے پہلے دروازہ کھولتی ہے۔ میرال دادی سے مل کر بہت خوش ہوتی ہے۔ یہاں پر عطیہ اب جیسے ہی علی خان کی دادی سے ملنے کے لیے جاتی ہیں تو وہ سامنے دیکھ کر ایک دم حیران بھی ہو جاتی ہے۔ اس کے لیے اس بات پر یقین کرنا بہت مشکل تھا کہ آخر یہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی ماں ہی اس کے گھر میں آئی۔ عطیہ کا کیا رد عمل ہوگا؟ کیا وہ چاہے گی کہ اس کی بیٹی کی شادی علی خان کے ساتھ ہو، جس کے باپ نے اسے کچھ سالوں پہلے صرف یہ سزا دی کہ اس نے ایک مڈل کلاس لڑکے سے شادی کی؟ پھر عطیہ بھی جس طرح اپنی ماں سے ملنے کے لیے بے چین تھی، اپنی ماں کو پا کر بہت خوش ہوگی؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔